अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तरीन इस्लामी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा आज का मौजू है दौलत और ज़वाल उम्मत। इसमें शक नहीं कि इस ज़माने में मुसलमान बदतरीन ज़वाल से गुज़र रहे हैं और मुसलमानों में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो ये समझते हैं कि दौलत की कमी या गरीबी मुसलमानों के ज़वाल की असल वजह है। हम सबसे पहले इस बात का जायज़ा लेंगे कि इसमें कितनी सच्चाई है, यानी ये कि मुसलमानों के ज़वाल की वजह सिर्फ दौलत की कमी या गुर्बत है या कुछ और है। इसके बाद हम ये देखेंगे कि ज़वाल के असबाब और क्या हैं और उन्हें किस तरह दूर किया जा सकता है। बहुत से लोग समझते हैं कि मुसलमान अगर खुशहाल और मालदार हो जाएं तो उनके सारे मसाइल हल हो जाएंगे, बल्कि आज देखा जाए तो दौलत को खुदा की जगह जो है दे दी गई है। आइए देखते हैं कि कुरान और हदीस में हमें इस सिलसिले में क्या रहनुमाई मिलती है। कुरान करीम की सूरह कहफ की आयत नंबर 46 में अल्लाह ताला फरमाता है, अलमाल वल बनूना ज़ीनतुल हयातुद दुनिया वल बाक़ियातुस सालिहात, यानी ये माल और औलाद तो महज दुनिया की ज़िंदगी की आराइश के लिए हैं, आर्जी आराइश के लिए हैं, और असल बाकी रहने वाली चीज़ें तो नेकियां हैं। आप जानते हैं कि कुरान मजीद में मुख्तलिफ़ मकामात पर माल और औलाद दोनों को फितना यानी आजमाइश की वजह बताया गया है। बुखारी और तिर्मिज़ी की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर उम्मत के लिए एक फ़ितना है और मेरी उम्मत का फ़ितना माल है। बुखारी और मुस्लिम में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी एक रिवायत हमें मिलती है जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरे पास कोहे उहद के बराबर भी सोना होता तो मेरी खुशी इसी में होगी कि मुझ पर 3 रातें न गुज़रें और मेरे पास इस सोने में से कुछ भी बाकी ना हो। यानी ये कि मेरी खुशी इस बात में होगी कि मैं ये सारा सोना जो है अल्लाह की राह में खर्च कर दूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी अज़वाज मुतहरात और सहाबा और साहबियात जिस तरह सादगी और क़नाअत के साथ ज़िंदगी गुजारते थे, इसके बारे में भी आपको काफ़ी कुछ मालूम होगा। ये उस वक्त की बात है जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियां चराते थे। एक शख्स आया और उसने कहा, ए मोहम्मद, इन 2 पहाड़ों के बीच में जितनी भी बकरियां चर रही हैं, जिनको यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चरा रहे थे और वो आपकी मिल्कियत थी, उसके बारे में उस शख्स ने सवाल किया और आपने सारी बकरियां उसको दे दी। यही हाल उम्महातुल मोमिनीन का भी था। वो अगर रोज़े से होती और कोई सवाल करने वाला साइल दरवाजे पर आ जाता मांगने वाला, तो घर में मौजूद हर चीज़ उसको दे देती, यहाँ तक कि रोज़ा खोलने के लिए, इफ्तार करने के लिए भी घर में कुछ न बचता। इस तरह की मिसालों से हमारी तारीख़ भरी पड़ी है। दरअसल सादगी और क़नाअत पसंदी ही इस्लाम के दौरे अव्वल की पहचान है, इसकी निशानी और अलामत है। यहाँ हम अपनी बात को मज़ीद वाज़ेह करने के लिए कुछ मज़ीद मिसालें आपके सामने पेश करेंगे। हज़रत उमर के दौरे खिलाफत में जब बैतुल मक़दिस फ़तह हुआ, सबसे पहले हज़रत उमर के ज़माने में जब फ़लस्तीन को फ़तह किया गया, तो वहाँ के ईसाई पादरियों ने सुलह का पैगाम भेजा और ये शर्त लगाई कि सुलहनामा यानी जो ट्रीटी है उसको लिखने के लिए मुसलमानों के खलीफा खुद आएँ। हज़रत अबू उबैदा इब्न जर्राह जो उस वक्त मुसलमानों के सिपह सालार थे, उन्होंने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ख़त लिखा और बैतुल मक़दिस बुलाया, फ़लस्तीन बुलाया, और मदीना में हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आमिल मुक़र्रर किया और ख़ुद सफ़र पर रवाना हो गए। इस सफ़र की शान ये थी कि हज़रत उमर फ़ारूक ने एक ऊँटनी ली, उस पर एक सत्तू का थैला रखा और एक लकड़ी का प्याला रखा और अपने साथ एक ग़ुलाम को लिया और ऊँटनी पर सवार होकर निकल पड़े। अब सवारी एक थी और मुसाफिर 2 थी। चुनांचे हज़रत उमर फ़ारूक ने उसका हल ये निकाला कि कभी वो ऊँटनी पर सवार होते और ग़ुलाम बाग पकड़कर चलता, और कभी ग़ुलाम ऊँटनी पर सवार होता और हज़रत उमर ख़ुद ऊँटनी की बाग पकड़कर चलते। जब फ़लस्तीन यानी बैतुल मक़दिस के करीब पहुँचे तो ग़ुलाम के सवार होने और अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बाग पकड़ने की बारी थी। दूर से उन्हें आता देखकर ईसाइयों ने सवाल करना शुरू किया, इनमें मुसलमानों का खलीफा कौन सा है।
لوگوں نے بتایا کہ جو پیدل چلتا ہوا اونٹ کی باگ پکڑے ہوئے آ رہا ہے وہی مسلمانوں کا خلیفہ ہے۔ اور یہاں نوٹ کرنے لائق بات یہ ہے کہ اس وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کپڑوں میں کئی ایک جگہ پیوند بھی لگے ہوئے تھے۔ انہیں اس حال میں دیکھ کر عیسائی سپہ سالار نے کہا، خدا کی قسم اس قوم کو کوئی شکست نہیں دے سکتا جس کا خلیفہ اس شان کا مالک ہو۔ اب ہمیں آپ کو حضرت عمر ہی کے زمانے میں ہونے والی ایران کی فتح کا ایک اور واقعہ سناتے ہیں۔ اس فتح کے موقع پر مسلمانوں کے سپہ سالار حضرت سعد بن ابی وقاص تھے۔ انہوں نے مال غنیمت میں جو نادر چیزیں ایران ایک بہت بڑا سپر پاور تھا، اور کسریٰ کو شکست دینے کے بعد مال غنیمت میں اتنی عجیب و غریب چیزیں، اتنی غیر معمولی چیزیں اور اتنی قیمتی چیزیں آئی تھیں، وہ ساری کی ساری انہوں نے دربار خلافت میں بھیج دی۔ ان میں کسریٰ ایران یعنی ایران کے بادشاہوں کا لقب کسریٰ تھا۔ کسریٰ ایران کا ایک فرش بھی تھا جس کا نام تھا بہار۔ یہ فرش 90 گز لمبا تھا اور 10 گز چوڑا تھا۔ اس میں پھول، پتیاں، درخت، نہریں، غنچے سب سونے، چاندی اور ہیرے جواہرات کے بنے ہوئے تھے۔ جب موسم بہار گزر جاتا تھا تو ایران کے بادشاہ اس چادر نما تخت کو دریا کے پانی پر ڈال دیتے تھے اور اس پر بیٹھ کر شرابیں پیتے تھے۔ مصنوعی سونے چاندی اور ہیرے جواہرات سے بنے ہوئے پھول پتیوں کو دیکھ کر کے وہ خوش ہوتے تھے، اور بہار کا موسم جو ہے آرٹیفیشلی مصنوعی طریقے پر بہار کے موسم کا سما پیدا کرتے تھے اور اس پر بیٹھ کر شرابیں پیتے تھے۔ جب موسم بہار گزر جاتا تو ایران کے بادشاہ اس کی یاد میں اس فرش بہار پر بیٹھ کر شراب پیا کرتے تھے۔ جب یہ تمام چیزیں مدینہ منورہ پہنچیں تو لوگ انہیں دیکھ کر حیران رہ گئے، دنگ رہ گئے کہ یہ کیسی چیزیں ہیں۔ عرب کے لوگ اتنی سادہ زندگی کے عادی تھے کہ انہوں نے ایسی چیزیں کبھی دیکھی ہی نہیں تھی۔ حضرت عمر نے تمام مال غنیمت لوگوں میں تقسیم کر دیا۔ فرش بہار جو آیا تھا اس کے متعلق لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جو کہ مسلمانوں کے امیر المومنین تھے، ان کو چاہیے کہ یہ فرش بہار اپنے لیے رکھ لیں۔ لیکن حضرت عمر فاروق نے اس فرش کے بھی ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اور اسے لوگوں کے درمیان تقسیم کر دیا۔ اس وقت حضرت علی کے حصے میں اس فرش کا جو ٹکڑا آیا تھا، غور سے سنیے، جو ٹکڑا فرش کا ان کے حصے میں آیا تھا اس کو بیچ کر انہیں 30,000 دینار ملے، جو اس وقت ایک بہت بڑی رقم ہوتی تھی۔ مدائن کی اس فتح کے بعد بھی ایران کے اور بہت سے شہر فتح ہوئے۔ اس طرح کے ایک موقع پر حضرت سعد بن ابی وقاص نے مال غنیمت لے کر حضرت زیاد کو مدینہ روانہ کیا۔ حضرت عمر فاروق اعظم امیر المومنین جو تھے اس وقت، مال غنیمت کا انبار انہوں نے صحن مسجد میں، مدینہ مسجد نبوی کے صحن میں انہوں نے جو ہے وہ مال جمع کروا دیا۔ ہیرے جواہرات کے انبار تھے اور مال غنیمت کی جو اتنی زیادہ کثرت تھی کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو دیکھ کر کے رونے لگے۔ اس پر حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے کہا کہ امیر المومنین، یہ تو شکر کا موقع ہے، تو پھر آپ روتے کیوں ہیں؟ اس پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ جس قوم کو دنیا کی دولت عطا کرتا ہے اس میں رشک و حسد بھی پیدا ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس قوم میں تفرقہ اور پھوٹ پڑ جاتی ہے۔ بس مجھ کو اسی اندیشے یعنی اسی فکر سے رونا آ گیا۔ اب ہم آپ کو سقوط بغداد یعنی بغداد کے فتح ہونے کا، بغداد کی تباہی کا، صحیح معنوں میں فتح ہونے کا نہیں کہنا چاہیے اس لیے کہ تاتاریوں نے اس کو فتح کیا تھا۔ بغداد جو ہے عباسی خلافت کا پائے تخت تھا، راجدھانی تھی، صدر مقام تھا، کیپٹل تھا۔ آپ کو معلوم ہے کہ بغداد ایک عرصے تک عباسی خلافت کی راجدھانی تھا۔ اس بغداد میں 1258 یعنی 1258 عیسوی میں تاتاریوں کے سپہ سالار ہلاکو خان نے اس کو پر انتہائی خونریز حملہ کیا، اور بغداد جو ایک عظیم الشان سلطنت کا پائے تخت تھا اسے پوری طرح برباد کر ڈالا اور عباسی خلافت کا خاتمہ کر دیا۔ اس موقع پر آخری عباسی خلیفہ جو تھا وہ مستعصم باللہ تھا، اور جب ہلاکو کی قیادت میں تاتاریوں نے بغداد کو فتح کر لیا تو فتح کے بعد ہلاکو نے مستعصم باللہ کو کھانے پر بلایا مجبوراً۔ اب ظاہر ہے مستعصم باللہ تو گرفتار ہو گیا تھا، خوشی تو وہ ظاہر ہے ہلاکو کے پاس نہیں جاتا، اور ہلاکو نے ان محلات پر قبضہ کر لیا تھا جو مستعصم باللہ کے تھے، اور پھر اس نے مستعصم باللہ کو جو آخری عباسی خلیفہ تھا اس کو کھانے پر بلایا اور اس کے سامنے خود
मुस्तासिम के महल से लूटे हुए हीरे जवाहरात सोने चांदी के ढेर मुस्तासिम के सामने रख दिए और मुस्तासिम से कहा कि इसे खाओ। मुस्तासिम ने कहा भला ये हीरे जवाहरात और सोने चांदी मैं किस तरह खा सकता हूँ। तो हलाकू ने कहा तो फिर तुमने इन्हें क्यों जमा करके रखा था, क्यों ना तुमने इन सारी दौलत जो है सिपाहियों में तकसीम कर दी और क्यों ना तुमने इस दौलत से हथियार बनाए ताकि तुम्हारे सिपाही मेरे पहाड़ों में दाखिल होने से पहले मेरे ख़िलाफ़ जो है मज़ाहमत करते और बचाव करते और अपने शहर को बचा सकते, मेरे ख़िलाफ़ जंग लड़ने के लिए तैयार होते। ऐसा तुमने क्यों नहीं किया। मुस्तासिम ने कहा कि बस अल्लाह की यही मशीयत थी। तो हलाकू ने कहा कि अब जो तुम्हारे साथ जो कुछ होने जा रहा है उसे भी अल्लाह की मशीयत ही समझना। और उसके बाद हलाकू ने मुस्तासिम और उसके बेटों को, मुस्तासिम बिल्ला जो कि अब्बासी खिलाफत का आखिरी फरमा रवा था, उसको और उसके बेटों को बोरियों में बांधा, बोरियों के मुंह बंद किए और घोड़ों तले रौंद डाला, ज़िंदा रौंद डाला और उन्हें ख़त्म कर डाला। ये दर्दनाक वाक़या जो है वो बगदाद के ज़वाल की, जो कहना चाहिए काफ़ी इबरतनाक तारीख़ है, उसका एक हिस्सा है। मगर ये बात वाज़ेह है कि आखिरी अब्बासी खलीफा मुस्तासिम बिल्ला जो था उसके पास दौलत की कोई कमी नहीं थी। बिल्कुल सही कहा है अल्लामा इकबाल ने, सबब कुछ और है तू जिसको ख़ुद समझता है, सबब कुछ और है तू जिसको ख़ुद समझता है, ज़वाल बंदे मोमिन का बेज़री से नहीं। मगर बेमाल या बेज़र होने से मोमिन का ज़वाल नहीं है, बल्कि उसकी वजह कुछ और है। आज भी दुनिया की दौलत का बहुत बड़ा हिस्सा आलम इस्लाम के पास है, खुसूसन तेल और मादनियात की दौलत, मगर वो अमेरिका और इसराइल के बाजगुजार बने हुए हैं। अफरादी क़ुव्वत भी मुस्लिम कौमों के पास, मुस्लिम मुल्कों के पास बहुत ज़्यादा है, फिर भी ज़िल्लत और नकबत उनके ऊपर सवार है। ये दौलत ना अल्लाह की राह में इस्तेमाल हो रही है, ना अफरादी क़ुव्वत अल्लाह की राह में इस्तेमाल हो रही है। चुनांचे ज़्यादातर मुस्लिम हुक्मरान दादे ऐश दे रहे हैं। अल्लामा इकबाल की ज़बान में आज तुझको बताता हूँ तकदीर उमम क्या है, उमम जमा है उम्मत की, आज तुझको बताता हूँ उम्मतों की तकदीर क्या है। शमशीर व सिना अव्वल ताऊस और रबाब आखिर। यानी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स, जब ताऊस और रबाब म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स के नाम हैं, जो कौम म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर आ जाए तो समझ लो कि उसका ज़वाल करीब है। इसके बरक्स हम देखते हैं कि मुफलिस और निहत्ते अफ़गान मुजाहिदीन ने एक के बाद एक दो सुपर पावर्स को शिकस्त दी। वो निहत्ते लड़े, कांधे की चादर से उन्होंने टैंकों को फतह किया, गुड़ की डली और सूखी रोटी खा कर के गुजारा किया, मीलों बर्फीले पानियों में पैदल चल कर उन्होंने अमरीकी फ़ौजियों पर हमला किया। आज भी वो वक्त के सुपर पावर अमेरिका से बरसरे पैकार हैं और अमेरिका राह फ़रार इख्तियार करने पर मजबूर है, क्योंकि अमेरिका को यकीन हो चुका है कि वो अफ़गान मुजाहिदीन को शिकस्त नहीं दे सकता। काफिर हो तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन हो तो बेतैक भी लड़ता है सिपाही। इन मिसालों से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि सिर्फ दौलत हासिल करके मुसलमानों के ज़वाल को दूर नहीं किया जा सकता। सवाल ये है कि फिर हम क्या करें। अल्लामा इकबाल ने भी फरमाया था, मेरा तरीक़ अमीरी नहीं फ़कीरी है, मेरा तरीक़ अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुद ही न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। मौलाना मौदूदी रकम तराज हैं, हमारा असल मसला गुर्बत और इफ़लास यानी गरीबी और मुफलिसी नहीं है, बल्कि जो चीज़ मुसलमानों के लिए मोहलिक है, जो चीज़ मुसलमानों को हलाक करने वाली है, वो ये है कि उनमें से इस्लामी रूह ख़त्म हो जाए या असर पड़ जाए। मुसलमानों के ज़वाल को दूर करने के लिए जो काम हमको करने पड़ेंगे, उनमें सबसे पहले ये है कि अपनी खैर उम्मत और उम्मत वसत वाली हैसियत को हम उम्मत वसत वाली हैसियत को हम पहचानें, यानी अपनी शनाख्त को हम वापस हासिल करें। अपने फ़र्ज़ मनसबी यानी हमारे ऊपर जो अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ आयद किया है, शहादत अलन्नास यानी लोगों में हक़ की गवाही देना, उसको हम अदा करें। वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू शुहदा अलन्नास व यकून रसूलु अलैकुम शहीदा। तो हमको लोगों पर गवाही देना है और रसूल जो है वो हम पर गवाह बनाकर भेजे गए थे। दूसरा काम जो हमको करना है वो मुस्लिम माशरे को इस्लाम का नमूना बनाना है। इस चीज़ से हमें किसी ने नहीं रोका है। हर मुस्लिम माशरे को इस्लाम का मुकम्मल नमूना होना चाहिए, अक़ीदे में, अखलाक में, इबादात में, मामलात में,
معاشرت میں، معیشت میں، ہمارے خاندانی معاملات میں، ہر چیز میں ہم کو اسلام کا اپنے معاشرے کو اسلام کا مکمل نمونہ بنانا چاہیے۔ یہاں تک کہ سیاسی معاملات میں بھی ہم کو اسلامی اصولوں کو زندہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ مثلاً ہمارے اپنے ملک میں چاہے شریعت کے خلاف کتنے ہی قوانین کیوں نہ بنتے رہیں، جیسے کہ ابھی ٹرپل طلاق پر قانون بنا ہے، قانون چاہے کچھ کیوں نہ بنتے رہیں، ہمیں اپنی شریعت پر عمل درآمد کرنا ہے۔ ہر حال میں ہمیں اپنی شریعت کو اپنے سینے سے لگا کر رکھنا ہے، اسی پر عمل کرنا ہے۔ ہمیں اپنے معاشرے کو اللہ کے رنگ میں رنگ دینا ہے، صبغۃ اللہ، ومن احسن من اللہ صبغہ، اور اللہ کا رنگ اختیار کرو، اور اس سے اچھا رنگ اور کس کا ہوگا۔ تیسرا کام جو ہم کو کرنا ہے زوال کو دور کرنے کے لیے، وہ مسلمانوں کی آپس کے اختلافات کو دور کرنا اور مسلمانوں میں اتحاد کو قائم کرنا، خصوصاً مسلکی فرق کے باوجود ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی ہمیں عادت ڈالنی چاہیے۔ دنیا بھر میں اور خصوصاً عالم اسلام میں شیعہ سنی اختلافات نے جو تباہی مچا کر رکھی ہے، ذرا اس کو دیکھیے، کتنی عبرتناک داستان وہ سنا رہی ہیں۔ ہمارے اپنے ملک میں بھی RSS کا ایجنڈا یہ ہے، جو RSS جو اصل میں آج حکمران ہے، اس کا ایجنڈا یہی ہے کہ مسلمانوں کو توڑو اور ہندوؤں کو جوڑو۔ اسی لیے ہم نے دیکھا کہ صوفی اسلام کے لیے کانفرنسیں ہو رہی ہیں اور اس طرح کی حرکتیں کی جا رہی ہیں، مخصوص طرز کے لبرل اور کہنا چاہیے کہ نیشنلائزڈ مسلمانوں کو، جو کہ اپنی شناخت کو بالائے طاق رکھ کے ادھر کی تہذیب میں ضم ہو چکے ہیں، ان کو ابھارا اکسایا جا رہا ہے، جس کی مثالیں شاہ نواز حسین ہے یا مختار عباس نقوی ہے۔ ایسے لوگوں کو ابھارا اٹھایا اور ان کو سپورٹ کیا جاتا ہے، اور ان کے ذریعے سے دوسرے مسلمانوں کو زیر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تاکہ مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ ڈیوائیڈ کیا جائے۔ صوفی اسلام کو اس لیے ابھارا جا رہا ہے تاکہ اصل اسلام کو کارنر کیا جا سکے اور مسلمانوں میں تفرقے کے بیج بوئے جا سکیں اور ان میں پھوٹ ڈالی جا سکے۔ ہمیں ان سازشوں کو ناکام بنانا ہوگا اور ہمیں مسلمانوں کو جو ہے آپس میں جوڑنا ہوگا اسلام کی بنیاد پر، بالکل اسی طرح جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن کریم میں، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں فرقے نہ ہو جاؤ۔ یہاں اللہ کی رسی سے مراد دراصل قرآن کریم۔ تو اس قرآن کو لے کر کے ہمیں لوگوں پر جو ہے لوگوں کو متحد کرنا ہے اور لوگوں کے اختلافات کو دور کرنا ہے۔ چوتھا اور اہم کام جو ہمیں کرنا ہے وہ ملکی اور عالمی مسائل کو سلجھانے میں۔ مسائل تو انسانی مسائل تو پیدا ہوتے ہی رہتے ہیں، لیکن ان مسائل کو سلجھانے کے لیے جب جد و جہد ہوتی رہتی ہے تو ہمارا بھی کام ہے کہ ہم اپنا کنٹریبیوشن اس میں دیں۔ ہمارا ایمان ہی نہیں بلکہ ہمیں پورا یقین ہے کہ دنیا بھر کے مسائل کا حل اسلام میں موجود ہے، اور اسلام نے اس حل کو ہمیشہ پیش کیا ہے۔ آج بھی اسلام جو ہے کوئی ازکار رفتہ آئیڈیالوجی نہیں ہے، مطلب آؤٹ ڈیٹڈ آئیڈیالوجی نہیں ہے، بلکہ ایک لیٹسٹ آئیڈیالوجی ہے، اور اس کے نقطہ نظر سے تمام مسائل کو حل کرنے کے راستے جو ہے وہ موجود ہیں۔ تو اسلام کو بحیثیت ایک متبادل، ایک آلٹرنیٹیو نظام کے پیش کرنے میں ہمیں شرمانا نہیں چاہیے، نہ باطل سے خوف کھانا چاہیے اور نہ اس معاملے میں کسی تکلف سے کام لینا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خیر امت کا لقب دیا ہی اس لیے، کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ تو ہمارا تو کام یہ نیکی وہی ہے جسے اللہ نیکی قرار دے، نیکی کا حکم دینا اور برائیوں سے روکنا ہمارا فرض ہے۔ نیکی وہی نیکی ہے جسے اللہ نیکی قرار دے، اور برائی وہی برائی ہے جسے اللہ برائی قرار دے۔ چنانچہ اللہ کی مقرر کردہ حدوں کی پاسداری کرنا اور کروانا ہمارا فرض ہے، ورنہ ہماری دنیا میں رہنے کی کوئی وجہ باقی نہیں رہ جاتی۔ دنیا میں وہ مشعل بردار جلوس ہم ہیں جنہیں انسانیت کے بھٹکے ہوئے قافلے کو راہ دکھانی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم تاریخ کے اس موڑ پر اپنے اعمال کا کھلے دل سے جائزہ لیں اور پھر قرآن و سنت کی روشنی میں دنیا میں اپنے رول کو از سر نو طے کریں۔ صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، کرتی ہے جو ہر زماں اپنے عمل کا حساب۔ اللہ تعالی ہم کو اپنے اعمال کا بے لاگ محاسبہ کرنے اور قرآن و سنت کی روشنی میں اپنے لیے نئی راہ عمل کو طے کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر چلنے کا حوصلہ ہمیں عطا فرمائے، آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا